बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वफाकी वज़ारत मज़हबी अमूर ने हज पॉलिसी का ऐलान कर दिया है और अब सब कुछ बिल्कुल वाज़ेह हो गया है। हम आपको इस वीडियो में जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जो बहुत अर्ली आपको चाहिए वो इंफॉर्मेशन, वो है कि हज का पैकेज कितना है, शॉर्ट टर्म हज का और लॉन्ग टर्म हज का, और इसके अलावा दरख्वास्तें किस तारीख़ से जमा होना शुरू होंगी और ड्रा यानी कुरानंदाज़ी कब होगी। इन तीन चीज़ों के बारे में हम आपको बताते हैं। कुछ और मज़ीद तफ़सीलात भी हम साथ साथ आपको बताते चले जाएंगे। इब्तदाई तौर पर हम आपको ये तीन चीज़ों से आगाह करते हैं। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि अब आपको हर लेटेस्ट और कंफर्म्ड इंफॉर्मेशन जो है वो मिलती रहेगी इस चैनल के थ्रू। बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं तफ़सीलात की तरफ। जी, सरकारी हज स्कीम 2024 के तहत पैकेजेस की तफसील इस तरह से है कि रेगुलर स्कीम का जो पैकेज है लॉन्ग टर्म का, यानी जिसमें 38 से 42 दिन यानी 38 से 42 डेज़ तक आपको वहाँ सऊदी अरब में रहना होगा। और ये शुमाली रीजन का जो पैकेज है वो है 10,75,000 और जनूबी रीजन का पैकेज है 10,65,000 रुपया। और यही अगर हम देखें कि रेगुलर जो स्कीम है उसका शॉर्ट टर्म जो पैकेज है जो कि 20 से 25 दिन का होगा, उनमें शुमाली रीजन का जो अमाउंट रखी गई है, जो रकम रखी गई है वो है 11,50,000 और जनूबी रीजन की है 11,40,000। ये रकम ज़्यादा रखी गई है। इसमें लोगों ने अपनी चॉइस से, अपनी मर्ज़ी से इसको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप 25 दिन रहते हैं या 40 दिन रहते हैं, 42 दिन रहते हैं। इसके अलावा हम अगर स्पॉन्सरशिप हज स्कीम की इसी मद में बात करें तो स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत जो डॉलर्स की मद में बैरून मुल्क से रकम भेजनी होगी, उनमें 38 से 42 यानी 38 से 42 दिन का जो पैकेज है शुमाली रीजन के लिए वो है $3,835 यानी $3,835, और जनूबी रीजन के लिए रखी गई है ये रकम $3,800। ये याद रखिए, आपने सिर्फ़ और सिर्फ डॉलर्स की शक्ल में रकम बाहर से भेजनी, कोई और करेंसी नहीं भेजनी है। इसके मतलब हम पहले एक वीडियो शेयर कर चुके हैं, वो आप देख लें कि इसको किस तरह से रकम आपको भेजना होगी। इसी तरह स्पॉन्सरशिप हज स्कीम में शॉर्ट पैकेज जो है 20 से 25 डेज़ का, उसमें शुमाली रीजन शॉर्ट पैकेज जो है वो है $4,110 और जनूबी रीजन का है $4,075। ये 20 से 25 डेज़ का पैकेज है। हम आपको ये बताते चलें कि शुमाली रीजन में कौन कौन से शहर और अज़ला शामिल हैं। इनमें इस्लामाबाद, पेशावर, लाहौर, फैसलाबाद, सियालकोट, मुल्तान, रहीम यार ख़ान शामिल हैं, जबकि जनूबी रीजन में कोयटा, कराची और सक्खर शामिल हैं। एक और चीज़ भी यहाँ हम रकम के हिसाब से चूँकि बात कर रहे हैं तो कुर्बानी की रकम के हवाले से भी बात करेंगे। जी, कुर्बानी के लिए जो रकम होती है वो फ़ी कस हर हाजी साहब के लिए 56,000 यानी 56,000 रुपीज़ है, जो कि $2,000 बनती है आज के हिसाब से। और जी, ये कुछ सहूलतें हैं जो इख्तियारी हैं, जिसका मतलब ये है कि आप अपनी मर्ज़ी से इस पे फ़ैसला कर सकते हैं कि अगर कुर्बानी आपने सरकारी हज स्कीम के तहत करवानी है तो आप उनको भी पैसे दे सकते हैं, और अगर आपने ख़ुद करनी है तो आप ख़ुद भी उसका अरेंजमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा मक्का मुकरमा में डबल बेड जो कमरा अगर आप लेना चाहें अलग अपनी फैमिली के लिए तो $1,75,000 रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे, जो कि $615 $615 बनते हैं। इसी तरह अगर ट्रिपल बेड कमरा लेना चाहें तो $58,000 रुपीज़ एक्स्ट्रा फालतू इजाफी देने होंगे, जो कि $205 बनते हैं। लेकिन इनका ये भी है कि अगर वहाँ पे वो मौजूद है, दस्तयाबी कमरे दस्तयाब हों तो फिर ही आप इसकी सहूलत हासिल कर सकेंगे। लेकिन यही पैकेज अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हैं बेड्स का, तो इसमें आपको रियायत भी मिल जाएगी और $35,000 रुपीज़ आपको कम देना पड़ेगा, जो तकरीबन $120 बनते हैं। जिससे पहले हमने बताया वो शॉर्ट टर्म के लिए थे। अब हम आपको बताते हैं कि एसी की सहूलत भी वहाँ पे दस्तयाब होगी। अच्छा, अब जो ज़रूरी बात वो ये है कि एक ग्रुप के तमाम जो अफराद हैं
وہ ایک ہی پیکج میں آئیں گے، یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ ایک پیکج گروپ کے ایک لوگوں کے لیے اور دوسرا پیکج دوسرے لوگوں کے لیے، نہیں، گروپ میں ایک سے زیادہ لوگ ہوں گے، جیسے 2 سے 7 یا 10 لوگوں کا ایک گروپ ہوتا ہے، تو ایک گروپ میں آپ ایک ہی پیکج لیں گے۔ اس لیے آپ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریے اور ویڈیوز دیکھ لیں، انفارمیشن ساری حاصل کریں، اس کے بعد ڈیسائیڈ کریں کہ کون سا پیکج لینا ہے، اور اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی سعودی عرب جا کر نہیں ہوگی۔ یہاں پاکستان میں اس وقت تک چینجز لائی جا سکتی ہے جب تک ڈرا نہیں ہو جاتی، لیکن بعد میں اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ اس لیے آپ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں کہ ایک ہی پیکج آپ نے گروپ کی شکل میں لینا ہے۔ جی، اس کے بعد ایک اور اہم بات، اور وہ یہ ہے کہ حج درخواستیں کب سے جمع ہونا شروع ہوں گی۔ ابھی اس میں ٹائم ہے آپ کے پاس، کیونکہ حج درخواستیں 27 نومبر یعنی 27 نومبر کو جمع ہونا شروع ہو جائیں گی، اور ان میں بھی 2-3 روز ہوں گے، لہٰذا آپ آرام سے تسلی سے یہ چیزیں تیار کر لیں اور پھر اس کو حج درخواستوں کو جا کے جمع کروائیں۔ آن لائن بھی جمع کروا سکتے ہیں۔ اس کے تمام تر تفصیل ہم آپ کو بعد میں دوسری ویڈیو میں بتائیں گے کہ آپ نے حج درخواستیں کس طرح جمع کروانی ہیں، اس کے لیے کیا کیا درکار ہے، یہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ آپ جا کے ہماری پچھلے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ پچھلی مرتبہ بہت کم ٹائم تھا تو بہت جلدی میں سارا کام ہوتا رہا، لیکن اس دفعہ کافی ٹائم ہے، لہٰذا 27 نومبر سے 12 دسمبر تک 27 نومبر سے 12 دسمبر تک آپ کے پاس ٹائم ہے، بہت سارا ہے۔ آرام سے چیزیں تیار کریں اور جلدی کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ یہ نہیں ہوگا کہ جنہوں نے جلدی درخواست جمع کروائی تو ان کا نام ڈرا میں شامل ہو جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ آپ آرام سے ایک ہی دفعہ ٹھیک ڈاکومنٹ جمع کروائیں تاکہ بعد میں ایشو نہ آئے۔ جی، اس پیکج میں حج تربیت، ویکسینیشن، آپ کی وہاں پہ مکہ اور مدینہ شریف میں رہائش، کھانا پینا اور طبی سہولیات، اور اس کے علاوہ ٹرانسپورٹیشن اور تمام تر اخراجات جو ہیں وہ شامل ہیں۔ قربانی کی الگ سے رقم ہم نے آپ کو بتا دی، اور اگر آپ کو کسی طبی مسئلے میں، یعنی آپ کو کوئی صحت کے حوالے سے کوئی ایشو آ جاتا ہے تو وہ بھی اس پیکج میں کور کر لیا جائے گا۔ اور ایک اور چیز کہ جو خواتین کے حوالے سے جو پیکج میں پالیسی میں کہا گیا ہے وہ یہ کہ وہ بغیر محرم کے بھی جا سکتی ہیں، لیکن ان کو پرووائڈ کرنا ہوگا اپنے والدین یا شوہر کی طرف سے کہ وہ ایک سرٹیفکیٹ ان کی مرضی کا، یا یہ کہ وہ سیف ہو کر جا رہی ہیں، سیف لوگوں کے ساتھ جا رہی ہیں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ جو کوٹا ہے وہ ہارڈشپ کوٹا 500 کر دیا گیا ہے، اور لیبر کوٹا جو ہے وہ 300 کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ حج درخواستیں جو ہیں وہ ہم نے آپ کو بتا دیا۔ وزیر مذہبی امور کا کہنا ہے کہ ہم لوگوں کی دعائیں لینا چاہتے ہیں، اس لیے پیکج کو سستا کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور سہولتوں کو زیادہ سے زیادہ مہیا کرنے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ اب اجازت دیجیے، مزید انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو اور مددگار ہو، آمین ثم آمین۔